आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइन। विजय दिवस पर LG मनोज सिन्हा ने अखनूर के कचरियाल में 108 फुट बुलंद कौमी परचम लहराया। शहीद फौजियों को पेश किया खराज अकीदत। उधमपुर इनकाउंटर में शहीद होने वाले SOG जवान अमजद अली खान को पेश किया गया खराज अकीदत। आला अफसरान ने उनकी कुर्बानी को किया याद। गुज्जर तबके को रिजर्वेशन से किया हुआ फायदा, दानिश्वरों को सोचने की है जरूरत। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान। काउंटर इंटेलिजेंस कश्मीर का बड़ा क्रैकडाउन। समाजी सरगर्मी की आड़ में काम करने वाले दहशतगर्द नेटवर्क बेनकाब 12 अफराद गिरफ्तार। मुस्लिम खातून का हिजाब जबरदस्ती निकालने वाले बिहार के वज़ीर आला पर मुल्क भर में हो रही है तनकीद। जम्मू कश्मीर के लीडरों ने नीतीश कुमार से माफी मांगने का किया मुतालबा। क्रिसमस की खुशियों ने कश्मीरी पेपर मशी को दी नई जिंदगी। गैर मुल्की ऑर्डर्स में हुआ जबरदस्त इजाफा। और अब खबरें तफसील से। विजय दिवस के मौके पर LG मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में अखनूर के कचरियाल में 108 फुट बुलंद मस्तूल पर कौमी परचम की नकाब कुशाई की। इस मौके पर उन्होंने 1971 की जंग के शुहदा, फौजियों और अफसरान को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि उनकी बेमिसाल बहादुरी और कुर्बानियों ने मुल्क का सर फख्र से बुलंद किया। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जंग के साबिक फौजियों और वीर नारियों को भी सलाम पेश किया और कौम के लिए उनकी खिदमात को सराहा। उन्होंने कहा कि कचरियाल की सरजमीन न सिर्फ तारीख़ी अहमियत रखती है बल्कि अहले वतन के लिए एक मुक़द्दस मकाम भी है, जहाँ का हर इंच बहादुर सिपाहियों की कुर्बानियों का गवाह है, जिन्होंने 1965 और 1971 की जंगों में मुल्क की सालमियत और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें निछावर की। उधमपुर इनकाउंटर में अपनी जान का नजराना पेश करने वाले स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप के बहादुर जवान अमजद अली खान को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स उधमपुर में एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब में डायरेक्टर जनरल पुलिस जम्मू कश्मीर नीलन प्रभात, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जम्मू जोन भीमसेन टोनी, CRPF के सीनियर अफसरान, डिप्टी कमिश्नर उधमपुर और पुलिस व इंतजामिया के दीगर आला अफसरान ने शिरकत की। अफसरान और जवानों ने शहीद के जसद खाकी पर फूल निछावर किया और सलामी पेश करके उनकी अजीम कुर्बानी को खराज पेश किया। इस मौके पर शहीद अमजद अली खान के अहल खाना भी मौजूद थे, जिन्होंने नम आँखों के साथ अपने अजीज़ को आखिरी सलाम पेश किया। उधमपुर जिले के सोनमार्था इलाके में जारी ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के मजीद 2 एहलकार जख्मी होने की इत्तला मौसूल हुई। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जम्मू जोन भीमसेन टोनी ने उधमपुर इनकाउंटर के हवाले से तफसीलात फराहम करते हुए कहा कि मुसद्दक़ा इंटेलिजेंस इनपुट्स की बुनियाद पर उधमपुर के इलाके में एक मखसूस ऑपरेशन शुरू किया गया था। ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस की एक छोटी स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप टीम का दहशतगर्दों के साथ आमना सामना हुआ, जिसमें SOG का जवान अमजद खान गोली लगने से दम तोड़ गया। कल शाम को एक पुख्ता सूचना के आधार पर एक अभियान छेड़ा गया था। ये उधमपुर के मजालता पुलिस स्टेशन के अंतर्गत एक गांव आता है, इसका नाम है सोन। तो सूचना हमारी सही निकली, टेररिस्ट से वहां मुकाबला हुआ। ये एक SOG की बिल्कुल ही छोटी पार्टी थी और जब फायर फाइट हुआ उसमें हमारे लड़के अमजद अली खान जो पुंछ के निवासी थे, इनको जख्म हुआ। हमने निकालने की कोशिश की लेकिन ब्लड लॉस। रिजर्वेशन मिलने से गुज्जर तबके को आज तक कितना फ़ायदा हुआ है, इस तबके के दानिशमंदों को तहकीक करनी चाहिए, ये कहना है वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का। जम्मू में गुज्जर तबके की एक तकरीब से खिताब करते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि गुज्जर तबके को सबसे ज़्यादा मौसमी तब्दीलियों की वजह से परेशानी उठानी पड़ रही है और हालिया मौसमी आफतों में भी उनका बहुत नुकसान हुआ। वज़ीर आला ने साबिक़ा डायरेक्टर जनरल पुलिस मरहूम डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी को उनकी 3री बरसी पर खराज तहसीन भी पेश किया।
रिजर्वेशन के हवाले से बात हुई, तालीम के हवाले से बात हुई, बिल्कुल सही है। गुजर हॉस्टल भी बने, गुजर एडवाइजरी बोर्ड भी बना, मोबाइल स्कूल्स भी चले, कोशिश हुई कि गुजर कौम को जो है तालीम मिले, रिजर्वेशन का भी सिलसिला चला। लेकिन कितना फायदा इस कौम को रिजर्वेशन से मिला है, कभी हमने वो समझने की कोशिश नहीं की। कभी हमने ये जानने की कोशिश नहीं की कि रिजर्वेशन का असर कितना गहरा, मतलब कहाँ नीचे तक गया है, कितना हम इसको फैलाने में कामयाब हुए। तो क्यों ना एक रिसर्च पेपर रिजर्वेशन और रिजर्वेशन का फायदा पूरी कौम को किस तरह मिल सकता है उस पर हम करें, ताकि आगे जाके कोई भी हुकूमत जो है सब कुछ नहीं जानती। मैं जिस कुर्सी पे बैठा हूं, मुझे इस बात का एहसास है कि मैं सब कुछ नहीं जानता, मुझे सीखना पड़ता है, समझना पड़ता है। और समझने का एक बहुत अच्छा तरीका यह है कि रिसर्च पेपर्स वो लोग तैयार करें जो काउंटर इंटेलिजेंस कश्मीर ने समाजी सरगर्मी की आड़ में काम करने वाले दहशतगर्दी से मुंसलिक नेटवर्क के खिलाफ एक बड़ा क्रैकडाउन शुरू किया है। वादी के मुतादिद अजला में मरबूत तलाशी ली गई और पूछगछ के लिए 12 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लिया गया। समाजी सरगर्मी की आड़ में काम करने वाले मुल्क दुश्मन अनासर को फैसला कुन ज़रब देते हुए काउंटर इंटेलिजेंस कश्मीर ने आज कश्मीर के मुतादिद अजला में मरबूत तलाशी ली, जिसमें दहशतगर्दी की हिमायत के माहौलियाती निज़ाम को समाजी तब्दीली के तौर पर बेनकाब किया गया। ये कार्रवाई NIA एक्ट श्रीनगर के तहत नामजद खुसूसी जज की मुअज़्ज़ज़ अदालत के ज़रिए जारी करदा सर्च वारंट के ज़रिए मुनासिब इजाज़त हासिल करने के बाद की गई। पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के तर्जुमान ज़ोहेब मीर ने हिजाब के तनाज़े पर बात करते हुए बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार की हरकत की सख्त मजम्मत की। ज़ोहेब मीर ने कहा कि एक मुस्लिम खातून के हिजाब को ज़बरदस्ती निकालने का अमल इंतहाई काबिल एतराज़ और इंतहाई बेइज्जती है। उन्होंने इस वाक़े को मुस्लिम ख़वातीन के वक़ार, इज़्ज़त और मजहबी जज्बात की तौहीन करार दिया। मीर ने कहा कि हम इस फ़ेल की शदीद मजम्मत करते हैं। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार से मुतालबा किया कि वह इस वाक़े की अखलाक़ी ज़िम्मेदारी कबूल करते हुए अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाएँ। इतने सारे बीजेपी के चीफ मिनिस्टर्स हैं पूरे कंट्री में, प्राइम मिनिस्टर से लेके होम मिनिस्टर से लेके सारे मंत्री, कहीं से भी किसी भी तरीके की एक अपॉलॉजी या कॉन्डमनेशन वो नहीं आई है अनफॉर्चुनेटली। तो कहीं ना कहीं ये इस चीज़ को कंडोन करते हैं, ठीक है, एक्सेप्टेबल है। तो हमारे लिए ये बहुत ही ख़तरनाक एक डेंजरस ट्रेंड बनता जा रहा है कि अगर यही देश का माहौल चला तो क्या इसी का। पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी लीडर इल्तिजा मुफ्ती ने बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार से मंसूब मुबैना वाक़े की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हुए इसे निहायत काबिल एतराज़ और तौहीन आमेज़ करार दिया। इल्तिजा मुफ्ती ने कहा कि किसी मुस्लिम खातून के हिजाब या नाक को ढांपने से मुतल्लिक़ मुबैना इक़दाम न सिर्फ उसके ज़ाती वक़ार बल्कि उसके मजहबी जज्बात की भी तौहीन है। उन्होंने वाज़ेह किया कि इस नौइयत का रवैया हरगिज़ काबिल कबूल नहीं की बात है और नीतीश जी का हम थोड़ा सा लिहाज करते हैं क्योंकि वो बुजुर्ग हैं। लेकिन अगर आप इतने बुजुर्ग हैं कि आप खुदा न खास्ता इतना सीनाइल हो गए हैं कि एक तरफ से आप उनके हाथ में डिग्री थाम रहे हैं और दूसरे हाथ से आप उनका नकाब निकाल रहे हैं। नीतीश जी, आप बिहार को हेड करते हैं, आप बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं, वहाँ मुसलमान भी बहुत सारे लोग रहते हैं, क्या आपको पता नहीं? बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार का एक खातून डॉक्टर का हिजाब खींचने के मामले पर वादी कश्मीर की सियासी जमातों ने सख्त बरहमी का इजहार किया। PDP सदर महबूबा ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि बेहद अफसोसनाक वाक़या और नीतीश कुमार को सुबकदोश होना चाहिए। आगा रोल्ला ने लिखा कि उन्हें खातून डॉक्टर से जल्द माफ़ी मांगनी चाहिए। अभी तक तो एक केस फाइल हुआ होना चाहिए था सीएम नीतीश कुमार के खिलाफ, बिकॉज ही हैज आउटरेज्ड द मॉडेस्टी ऑफ एन इंडिविजुअल। ये किसी भी तरीके से एक्सेप्टेबल नहीं है। नेशनल कॉन्फ्रेंस इस इंसिडेंट को कंडेम करती है और हम डिमांड करते हैं कि नीतीश कुमार के खिलाफ जल्द से जल्द जो है कानूनी कार्रवाई हो। जी, लगता है कि नीतीश कुमार जी जो हैं वो भगवा के रंग में पूरी तरह से रंग चुके हैं और एक उम्र का भी तकाजा है कि उन्हें। शोपियां में अपनी पार्टी का एक इजलास मुनक्किद हुआ जिसकी सदारत ज़िला सदर एडवोकेट गौहर हसन वानी ने की। इजलास में सख्त सर्दियों यानी चलेकना से कबल
عوامی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ گوہر حسن وانی نے کہا کہ چلے کلاں کے دوران بجلی کی کٹوتی، پانی کی قلت اور بنیادی سہولیات کی کمی سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ بجلی، پینے کے پانی، حرارتی سہولیات اور ضروری اشیاء کی بروقت فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ کہ پاور شیڈول تھا وہ کیا تھا، وہ میٹر کہاں لگائے، ان میٹر کہاں پہ کیا جائے گا، تو دے ڈزنٹ نو اینی تھنگ۔ اس لیے ہمارے جو یہاں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر ہے ان سے ہم گزارش کریں گے اور ریزولوشن۔ زعفران کی صنعت زوال پذیر ہونے کے دہانے پر ہے۔ اگر صورتحال یہی رہی تو وادی کے کھیتوں سے زعفران کی پیداوار ختم ہو جائے گی۔ زعفران صنعت سے وابستہ کسان میں تشویش دیکھی جا رہی ہے۔ ہندوستان کے سرخ سونا زعفران کی پیداوار میں کمی کی بنیادی وجہ موسمیاتی تبدیلی، آبپاشی کی سہولیات کی عدم دستیابی، خارپشت نامی جنگلی جانور کی موجودگی اور حکام کی عدم توجہی سے یہ زوال پذیر ہونے لگی ہے۔ وادی میں زعفران کی صنعت بالواسطہ یا بلاواسطہ تقریباً ہزاروں خاندانوں کو روزگار فراہم کر رہی ہے، لیکن گزشتہ کئی سالوں میں زعفران کی پیداوار میں کمی دنیا کی سب سے مہنگی صنعت کے مستقبل کی عکاسی کرتا ہے۔ ضلع پلوامہ کے پامپور علاقے میں ہزاروں خاندان طویل عرصے سے زعفران کی کھیتی سے وابستہ ہیں اور اپنی روزی روٹی کما رہے ہیں، لیکن زعفران کی پیداوار میں کمی کئی خاندانوں کی آمدنی پر برا اثرات مرتب کر رہے ہیں۔ ہم نے پچھلے 4 سال سے گورنمنٹ کو کہا ہے کہ اس میں آرکیبائن آتا ہے اور چوہے یہاں آتے ہیں، لیکن گورنمنٹ اسے ٹاسے ماس نہیں ہوتے ہیں، وہ کچھ نہیں کرتے ہیں۔ پچھلے دنوں جب اسمبلی یہاں چل گئی تو اسمبلی میں بھی ہمارے ایم ایل اے صاحب نے یہ مسئلہ اٹھایا ہے، لیکن اس کے بعد کی کوئی اقدام نہیں ہوا ہے۔ یہ آرکیبائن جو آتا ہے یہ رات کو آتا ہے اور یہ بیج کھا کے واپس جاتا ہے، اس کے لیے کوئی اقدام نہیں کرتا ہے۔ آج سے 3 سال پہلے یہ جو جنگلی جانور آتے ہیں جن نے ہمارا یہ صاف۔ اسسٹنٹ ریجنل ٹرانسپورٹ آفیسر کشتواڑ نے ضلع کشتواڑ کے عوام کو نوٹس جاری کرتے ہوئے ضلع کے گاڑی مالکان کو خبردار کیا کہ بیرون جموں کشمیر سے خریدی گئی گاڑیاں بغیر رجسٹریشن چلانا قابل سزا عمل ہے۔ ARTO تسلیم وانی نے گاڑی مالکان کو 15 روز میں ری رجسٹریشن کرانے کی ہدایت دی۔ ARTO ٹریفک حکام نے ناکہ لگا کر کئی گاڑیوں کی جانچ کی۔ کرشی وگیان کیندر ملنگ پورہ پلوامہ نے وزارت تجارت کی زرعی اور پروسیس فوڈ پروڈکٹس ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے تعاون سے ڈیری مصنوعات کی برآمدی، معیار اور برانڈنگ پر ایک روزہ تربیتی پروگرام کا انعقاد کیا۔ پروگرام میں کرشی وگیان کیندر پلوامہ کے پروفیسر اور سربراہ ڈاکٹر جاوید احمد مغلو نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر سائنسدانوں اور افسران نے ڈیری مصنوعات کی اہمیت پر، برانڈنگ کی تکنیکوں اور بین الاقوامی منڈیوں میں ڈیری مصنوعات کی برآمد کے طریقہ کار پر زور دیا۔ ہارٹیکلچر ہو، چاہے ایگریکلچر ہو، چاہے نبات ہو، چاہے سکاس ہو، سب ایک ہی گول ہے۔ وہ گول کیا ہے؟ گول ہمارا یہ ہے کہ ہم کیسے۔ میونسپل کمیٹی ایش مقام کے سابق چیئرمین صوفی عرفات نے ضلع انتظامیہ اننت ناگ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ایش مقام کے عوام کی جانب سے کافی عرصے سے ڈگری کالج کے قیام کا مطالبہ کیا جا رہا تھا، جو اب شرمندہ تعبیر ہو گیا ہے۔ صوفی عرفات نے کہا کہ ایش مقام میں ڈگری کالج کی منظوری میں ضلع انتظامیہ اننت ناگ کا اہم اور مثبت کردار رہا ہے۔ جو انہوں نے ایش مقام ڈگری کالج کے تئیں بہت ہی پازیٹیو رول نبھایا، اور اس کے بعد انہی کے رپورٹ کے اوپر جوڈیشری نے جو میرٹ ہے اس کو سمجھا۔ ایسا کہتے ہیں ہم کہ ڈیول لائز ان دا ڈیٹیلز، تو ڈیپ ان دا ڈیٹیلز جب ضلع انتظامیہ بارہمولہ کی جانب سے ڈاک بنگلہ سوپور میں پیس ایجوکیشن ورکشاپ کا اختتام ہوا۔ اس ضمن میں ضلع انتظامیہ بارہمولہ نے پریم راوت فاؤنڈیشن کے تعاون سے 4 روزہ پیس ایجوکیشن ورکشاپ کا کامیابی سے اختتام کیا۔ اس ورکشاپ میں تعلیم، باغبانی، زراعت کے محکموں کے افسران اور اہلکاروں کے ساتھ ساتھ بلاک ڈیولپمنٹ افسران اور تحصیلدار سوپور کی فعال شرکت دیکھی گئی۔ سفینۃ الحرام ٹور اینڈ ٹریولز نے آج 19 دسمبر کو روانہ ہونے والے عازمین کے لیے کلگام میں ایک جامع عمرہ تربیتی پروگرام کا اہتمام کیا۔ اس سیشن میں تقریباً 100 عازمین نے شرکت کی، جس کے دوران عمرہ کی ادائیگی، سفر کا طریقہ، دیگر اصول اور ضروری تیاریوں کے بارے میں تفصیلی رہنمائی فراہم کی گئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سفینۃ الحرام ٹور اینڈ ٹریولز کے مالک مولانا بلال احمد نائک نے شریعت کے مطابق عمرہ کرنے کے لیے صحیح تربیت اور عبادت کے صحیح علم کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔
انہوں نے زائرین پر زور دیا کہ وہ نظم و ضبط، صبر اور اتحاد کو برقرار رکھیں، مقدس سرزمین کے قوانین کا احترام کریں اور دعاؤں میں لگے رہیں۔ آئی پی ایل 2026 کی نیلامی میں جموں کشمیر کے تیز گیند باز عاقب نبی کا جلوہ دیکھنے کو ملے گا۔ دہلی کمپلیکس اور سن رائزر حیدرآباد کو اس تیز گیند باز کے لیے سخت مقابلے کا سامنا کرنا پڑا، لیکن آخر کار دہلی کیپٹنز نے عاقب نبی کو 8.40 کروڑ میں خریدا۔ آپ کو بتا دیں کہ عاقب نبی کا تعلق بارہمولہ قصبے سے ہے اور گزشتہ سالوں سے انہوں نے رنجی ٹرافی میں نمایاں کارکردگی کی ہے اور آج ان کی محنت رنگ لائی۔ عاقب نبی کے انتخاب پر پورے بارہمولہ میں جشن کا ماحول ہے۔ ضلع پونچھ کے راجہ سکھدیو سنگھ ضلع اسپتال میں حال ہی میں 2 ماہر ڈاکٹروں کے اچانک جموں تبادلہ کیے جانے پر چیئرمین پیر پنچال ہیومن رائٹ فورم ایڈوکیٹ محمد زمان نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے اسے پونچھ کے عوام کے ساتھ ناانصافی قرار دیا۔ انہوں نے موجودہ حکومت سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر یہاں ڈاکٹروں کی خالی اسامیاں پر کرتے ہوئے نئے ڈاکٹر تعینات کیے جائیں تاکہ عوام کو مشکلات سے راحت مل سکے۔ اس لیے جتنی جلدی ہو، جو ڈاکٹر چلے گئے ہیں بیچارے اچھے ڈاکٹر تھے، لیکن اس کی جگہ نئے ڈاکٹر تو لائیں نہ دیں، تو یہاں پہ ایک بڑی ریزلمنٹ ہے پورے میں، پورا ایک تشویش کا ماحول بنا ہوا ہے۔ تو میری وادی کشمیر میں نیشنل امیونائزیشن ڈے کے حوالے سے تیاریوں کو حتمی شکل دی گئی اور 21 دسمبر سے نیشنل امیونائزیشن ڈے شروع ہو رہا ہے۔ کشمیر میں اس بار قریب 11 لاکھ بچوں کو پولیو کے ٹیکے لگائے جائیں گے، جس کے لیے 5000 بوتھ قائم کیے گئے۔ محکمہ فیملی ویلفیئر کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد رمضان میر نے آج سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کے دوران اس بات کی جانکاری دی۔ میر نے کہا کہ یہ مہم 3 دن تک ہر ضلع ہر گاؤں چلے گی۔ ضلع پونچھ کی تحصیل منڈی پنچایت دھڑا وارڈ نمبر 8 میں آگ کی ہولناک واردات میں قمر الدین نامی شخص کا مکان جل کر خاکستر ہو گیا اور مکان کے اندر موجود تمام سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ مقامی عوام نے ضلع انتظامیہ سے متاثرہ خاندان کو معاوضہ دے کر راحت اور امداد فراہم کیے جانے کا مطالبہ کیا۔ کرسمس کا تہوار قریب آتے ہی وادی کے پیپر ماشی کاریگروں اور تاجروں کا کام دگنا ہو گیا ہے۔ غیر ملکی آرڈرز میں غیر معمولی اضافہ ہوا، جس کی وجہ سے نہ صرف ان ہنرمند کاریگروں کی معیشت بہتر ہوئی بلکہ زوال پذیر فن کو بھی نئی زندگی ملی۔ دیکھیے اس حوالے سے ہمارے نمائندے پرویز بٹ کی خاص رپورٹ۔ ہمیں دیجیے اجازت، آداب۔ سری نگر شہر نہ صرف اپنی خوبصورتی کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے، بلکہ یہاں کی دستکاری نے بھی پورے عالم پر اپنی چھاپ چھوڑی ہے۔ پرانے شہر زڈیول کے حاجی محمد اختر میر پچھلے 40 سال سے پیپر ماشی کی اشیاء بنا کر اپنی روٹی روزی کما رہے ہیں اور آج کل اپنے کارخانے میں بے حد مصروف رہتے ہیں، کیونکہ دنیا بھر میں کرسمس کے تہوار کی سرگرمیوں کی وجہ سے ان کے کام میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ امریکہ اور باقی یورپی ممالک میں کشمیر میں بننے والے پیپر ماشی کی چھوٹی چھوٹی مصنوعات ہاتھوں ہاتھ فروخت ہو رہے ہیں۔ ان کاریگروں کا کہنا ہے کہ یورپین ممالک کے ساتھ ساتھ کچھ عرب ممالک میں بھی اس کرسمس پر آرڈر موصول ہونے کی وجہ سے ان کے کام میں قریب 40% اضافہ ہوا ہے۔ امریکہ جاتا تھا، انگلینڈ جاتا تھا، فرانس جاتا تھا، جرمنی جاتا تھا، یورپین کنٹری کو جاتا تھا، اب آہستہ آہستہ یہ عرب ملکوں کو بھی جاتا ہے، دبئی وبئی، وہاں سے بھی ڈیمانڈ آئی ہے، مسقط، دبئی، وہاں بھی ہم سپلائی کرتے ہیں اس وقت۔ آج سے 6-7 مہینے پہلے یہ آرڈر آتے، اس وقت وہ ان دنوں وہ ختم ہوتا ہے، کیونکہ دسمبر میں یہ وہاں کے سٹالوں پر لگنا چاہیے، وہ دسمبر میں وہاں سیل ہوتا ہے، دسمبر کے مہینے میں وہاں سیل ہوتا ہے، اس لیے پیپر ماشی کا فن شاہ ہمدان رحمت اللہ علیہ کے وقت عرب ممالک سے باقی کئی دستکاری فنون کے ساتھ کشمیر میں متعارف ہوا تھا اور تب سے سینکڑوں لوگوں کی روٹی روزی اسی سے چلتی ہے۔ کرسمس پر اسٹار، سانتا کلاس، بیلز اور دیگر گفٹ آئٹم کشمیر سے بیرون ممالک کے بازاروں میں فروخت کے لیے جاتے ہیں۔ یہ پورے ورلڈ سے آتے ہیں، لگ بھگ جہاں پہ کرسمس مناتے ہیں جس کنٹری سے، تو وہاں سے یہ آرڈر آتے ہیں، اور اب تو پورے دنیا میں یہ فیسٹیول لوگ مناتے ہیں، تو اس لیے سب اپنے گھروں کو
डेकोरेट करते हैं इन चीज़ों से, मतलब जो क्रिसमस की जो चीज़ें होते हैं, अगर मतलब इस मतलब रिलीजन के साथ नहीं भी होते, जो अलग लोग हैं वो भी ये सेलिब्रेट करते हैं, वो भी अपने घर को सजाते हैं 25 दिसंबर को, इस दिन ये होता है क्रिसमस। तो मतलब इसकी डिमांड रोज रोज बढ़ जाती है। साल 2024 में जम्मू कश्मीर से 38.5 करोड़ रुपए मालियत की पेपर माशी का एक्सपोर्ट हुआ था, जिसका बेशतर हिस्सा क्रिसमस पर ऑर्डर आने से कमाया गया था। रवां साल इस दस्तकारी से वाबस्ता अफराद को उम्मीद है कि पिछले साल का रिकॉर्ड भी इस साल टूट जाएगा। मुंसिफ टीवी के लिए श्रीनगर से परवेज भट्ट की रिपोर्ट।